मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, इतना नायाब अमल, किसी की हाज़िरी का अमल। ये अमलियात का एक ख़ास तरीका है। अगर आप अपने मतलूब को यानी अपने मतलूब को तलब करना चाहते हैं तो ये हाज़िरी का आज मैं एक आपको बेनज़ीर अमल बताऊंगी। आप ये करें कि इस जैसा अमल आपको और कहीं पर भी हमारे चैनल के अलावा नहीं मिलेगा। और आप यकीन माने कि अगर आप इसको मेरे बताए हुए तरीके से आप कर लेते हैं तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक चाहे तो आपका मुश्किल जो भी आपकी परेशानी है वो सारी हल हो जाएगी। आपने लफ्ज़ है या कादिरू, लफ्ज़ है या कादिरू, अल्लाह के नामों की अपनी एक ताकत है। अल्लाह ने अपने नाम अगर कोई वैसे ही याद कर ले और उनको दिल में समा ले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के नामों को अगर जो बंदा याद करता है उसके ऊपर दोज़ख की आग को हराम कर दिया गया। अगर आप सिर्फ अल्लाह के नामों को याद ही कर लेना, ठीक है, मैं ये नहीं कहती आप कुरान पाक हिफ्ज़ करो, आप आलिम बनो, हाफिज़ बनो, ठीक है, आप जो उनसा है सिर्फ अल्लाह के नाम 99 नाम अल्लाह के याद करें, उनको हमेशा याद रखें, अपने बच्चों को भी याद करें। जिसके दिल में वो नाम है तो यकीन माने उसके ऊपर दोज़ख की आग हराम है। जिसके दिल में अल्लाह का दिया हुआ नूर यानी कलमा पाक ला इलाहा, हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है ना, तो हम देखें ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये हमारी पहचान है। हमारी पहचान ये है, हम नबी के उम्मती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, ये हमारी पहचान है। तो अगर ये भी आपके दिल में है तो आपके ऊपर दोज़ख की आग हराम है। तो क्यों ना हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात सुने तो एक दुरूद शरीफ का सदका, जो भी मेरी ये बात सुन रहा है मेरा भाई या मेरी बहन, तो दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़े और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो सदका कर दें। तो आज जो मैं आपको अमल बताने लगी हूँ ख़ास अमल है, ठीक है, ये एक हाज़िरी अमल है, ठीक है। जुमेरात के दिन से ये शुरू होगा। अच्छा, जुमेरात आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है, अदावत के दिनों की जुमेरात ना हो। चांद की 14 के बाद अदावत के दिन, आप बहुत से लोग हैं ऐसे जो चांद की 14 के बाद अमल शुरू करने बैठ जाते हैं, कारोबार का करते हैं, मोहब्बत का करते हैं। आपने चांद की 14 के बाद कोई अमल नहीं करना, ठीक है। माजरत के साथ मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, गला मेरा अक्सर ख़राब हो जाता है, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपकी बहन को भी दुआओं की ज़रूरत है, तो आप मेरे लिए भी दुआ किया करें। अच्छा, तो आपने ये चांद की 14 के बाद जो उनसे दिन होते हैं वो अदावत के दिन हैं, ठीक है। आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, अदावत के दिनों में बिल्कुल भी कोई अमल नहीं करना। चांद से पहली से लेके 14 के दरमियान में जो भी आप अमल करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का ख़ास करम इन दिनों में होता है, ठीक है। तो आपने ये जो अमल है ना रात को करना है, रात को जब चांद अपनी आबोदा, अब देखिए चांद के इस्लामी दिनों के हिसाब से जो पहली जुमेरात आएगी ना उस जुमेरात को आपने अमल करना है। अब फर्स्ट में देखें कि अब पहली जुमेरात, अब कैलेंडर लें, इस्लामी कैलेंडर लें, आप चेक करेंगे इस महीने का जो पहली जुमेरात है, बस जुमेरात को करना है। पहली जुमेरात में करें ज़्यादा मोतबर है, दूसरी जुमेरात भी करें तो वो भी मोतबर है, ठीक है। इस तरह इस हिसाब से करें, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, नमक लेना है। अच्छा, नमक आपने जो एक नमक होता है, शॉप पे जाएं, उसको को नमक का एक पीस दे दें, जैसे पत्थर नहीं होता, सेम उसी तरह का नमक आपने लेना है। अब आपने लेना कितना है ये आप मतलब कि गौर से सुन लें। आप आधा पाव होता है, पाव नहीं लेना, आधा पाव का एक पीस ले लें, ठीक है। कम लें, ज्यादा नहीं लेना, कम लेना है, क्योंकि अगर ज्यादा ले लेंगे तो हो सकता है आपके हाजिरी अमल में इतनी शिद्दत आ जाए कि वो आपका जो प्यारा है मतलब कि वो बहुत ज्यादा शिद्दत पसंद हो जाए, यानी कि आपको हर वक्त जो उनसे आपके पीछे पीछे मतलब कि वो रहे। इस तरह नहीं करना, हाजिरी अमल है। तो आपने नमक ले लेना है, नमक के ऊपर आपने या कादिरू पढ़ना है और उसके बाद पढ़ना है फला को हाजिर कर, या कादिरू फला को हाजिर कर, ठीक है। ये पढ़ना है, बस उसके ऊपर पढ़ना है। कितनी दफ़ा पढ़ना है, कम अज़ कम 113 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ना है। नमक की डली को अपने हाथ में लें, उस पढ़ना शुरू करें। एक दिन का अमल है, जुमेरात को रात का इशा की नमाज बेशक आप अमल शुरू कर लें, लेकिन जुमेरात का दिन ज़रूर रखिएगा। और आपने हाथ में नमक लेके तो आपने कहना या कादिरू हाजिर कर, बस ये आपने पढ़ना है, ठीक है। अल्लाह कादिर है हर चीज़ पर और अल्लाह पाक हाजिर कर सकते हैं,
آپ نے بس یہ کرنا ہے. اب آپ نے اس نمک کا کیا کرنا ہے، جب آپ ایک دن کا عمل کر لیں، اس نمک کو ایک بوٹل لیں یا پھر کوئی گلاس لیں یا کوئی بول لیں، اس میں چھوڑ دیں پانی ڈال کر. ٹھیک ہے، پانی ڈال کر اس میں چھوڑ دیں. جیسے جیسے نمک کا پانی میں گھلنا شروع ہوگا، ٹھیک ہے، آپ دیکھیں گے اتنا ہی آپ کا جو پیارا ہے جس کی آپ حاضری کر رہے ہیں اتنی ہی جلدی آپ سے ملے گا. ٹھیک ہے، پانی تھوڑا زیادہ لے لیجئے گا، کیونکہ جب پانی کے اندر نمک حل ہو جاتا ہے تو پھر جب اس کے اندر نمکیات اتنی زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ سٹاپ بھی ہو جاتا ہے، وہ گھلتا نہیں ہے. پانی تھوڑا زیادہ لیجئے گا تاکہ وہ سارا گھل جائے. ٹھیک ہے، یقین مانیں نمک جیسے ہی گھلے گا، ٹھیک ہے، ویسے ہی اس کو بے چینی ہوگی، آپ کی طلب ہوگی اور آپ کا پیار آپ تک پہنچ جائے گا. ایک دفعہ یہ ایک دن کا عمل کم از کم عمل اس طرح ہے کہ یہ 3 دن آپ کے نمک کے گھلنے میں لگیں گے. ٹھیک ہے، جب آپ کا کام ہو جائے، ٹھیک ہے، آپ اپنا جو وہ نمک والا پانی ہے وہ آپ کسی دیوار پر یا کہیں اونچی جگہ پر ضائع کر دیجئے گا، یا پانی چلتے پانی میں بہا دیجئے گا، بوٹل میں ڈال کر کسی پانی میں بہا دیں. اچھا، یہ آپ نے کرنا ہے. اب جب آپ کا پیارا پھر آپ سے کوئی بات ہو جاتی ہے، کوئی ناراضگی ہو جاتی ہے یا روٹھ جاتا ہے کوئی، تو پھر آپ ایسا کریں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کا پیارا کبھی آپ سے دور نہیں جائے گا. یہ 3 دفعہ آپ کریں گے، کبھی بھی نہیں جائے گا. یہ بہت مطلب کہ نایاب عمل ہے حاضری کا. یہ ہم عمل جو سا ہے نکاح کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یعنی کسی بہن یا بھائی کی شادی کا مسئلہ ہے وہ بھی کر سکتا ہے، لیکن اجازت ضرور لیں کیونکہ یہ ایک بڑا عمل ہے حاضری کا، تو تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں. اس میں یا قادروں کے جو موکل ہیں وہ حاضر ہوتے ہیں اور وہ آپ کی مدد کرتے ہیں، جو فرشتے ہوتے ہیں وہ آپ کی مدد کرتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں. ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا. چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، صفر علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں. جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موکل خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی. ماس سے اللہ کے عامی لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامی لوگوں سے دور رہیں. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں. کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے. دور رکھیے اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو. جزاک اللہ خیرا.